आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो हैं 4 बुर्ज जिनको माह सितंबर 2025 में ज़बरदस्त ख़तरात का सामना होगा और उन ख़तरात से निपटते हुए ये अपना बहुत बड़ा नुकसान कर सकते हैं, अपनी यहाँ तक कि ज़िंदगी की बाजी भी हार सकते हैं। तो इसलिए क्यों ना मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं ताकि आप अपनी मुमकिना तदाबीर अख्तियार कर सकें और आने वाली रेमेडी को आप आसानी से ख़त्म कर सकें बज़रिया सदक़ात, बज़रिया विर्द और बज़रिया फुल बॉडी सेल्फ कांटेक्ट। तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा पहुँचेगा। दरअसल इस सितंबर में 2 अकरब हैं, यकम को भी अकरब होगा और 24 से लेकर 29 तक ये भी अकरब होगा और इसके बाद दरमियान में 7 और 8 को गिरहन होगा। तो इसलिए कुछ बुर्ज जो है ना उनको बड़ा ज़बरदस्त नुकसान का ख़तरा है, जिससे उन पर सहर जादू के असरात भी आ सकते हैं। उनकी ज़िंदगी हंसती बसती ज़िंदगी मौत की नज़र हो सकती है और उनके हादसा हो सकता है। ये 3 चीज़ों का मैं जिक्र करूँगा कि इन 4 बुर्जों को हादसे का भी ख़तरा है और ज़िंदगी पर भी ख़तरा है और बेगुनाह कैद भी हो सकते हैं और उनसे माली धोखा भी हो सकता है और उन पर सहर जादू के असरात आ सकते हैं और दुश्मन भी उन पर अपनी साजिश या कार्रवाई कर सकते हैं। इन तीनों बद असरात की वजह से किसी भी एक ने अगर इनको अखज़ कर लिया तो ज़हर इनको जान के लाले पड़ जाएंगे। तो चलिए चलते हैं हम सबसे पहले पहले बुर्ज की तरफ, बुर्ज असद की तरफ। सबसे पहला खतरा है बुर्ज असद को। बुर्ज असद को जो खतरा है वो एक तो इसको हादसे का खतरा है क्योंकि ज़ुहरा की पूरा महीना रिजत है, तो इसको हादसे का खतरा रहेगा। इसके अलावा अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई इसके साथ लड़ाई झगड़ा करेंगे, जिससे हाई लेवल की हाइपरटेंशन रहेगी असद बुर्ज वालों को। और इसके अलावा इसके यकुम से ही जो है ना मसन इसके खुफिया दुश्मन इसके पीछे रहेंगे और इसके मादी के केस रीओपन होकर इसके लिए बदनामी का बहस बन जाएंगे और इस पर सहर जादू के और बद नजरात के असरात भी रहेंगे, लेकिन इसकी जिंदगी पर कोई खतरा नहीं है। तो हादसे का खतरा है, हादसे से मौत वाक़या हो सकती है, लेकिन जिस बुर्ज के हादसे का भी खतरा होगा, दुश्मनों का भी खतरा होगा और जिंदगी पर भी रिजत चल रही होगी तो वो बहुत खतरे में होगा। चलिए चलते हैं हम अगले। ये असद बुर्ज वाले क्या करें? जुम्मे और सोमवार, इस पूरे महीने जितने जुम्मे हैं, जितने सोमवार हैं, तो जुम्मे वाले दिन या नूरो पढ़ें 256 बार और सफ़ेद रंग की चीज़ सदका करें। सोमवार वाले दिन या लतीफ़ो पढ़ें 129 बार और सफ़ेद रंग की चीज़ सदका करें, जैसे चावल, टोटा, आटा, दूध, कोई भी चीज़, अपना चावल, अपना चीनी भी दे सकते हैं, छोटी चौड़ी मकड़ों को डाल दें। तो चलिए अगला बुर्ज है अकरब, जिस पर तीनों खतरात हैं। हादसे का भी खतरा है, जिंदगी पर भी हंसी खेलती जिंदगी मौत की नजर हो सकती है और खुफिया दुश्मन भी इसके सर पर मंडला रहे हैं। अकरब बुर्ज वालों, वैसे भी आप बड़े जबरदस्त जिद्दी होते हो, खुद ब खुद दुश्मन क्रिएट करते हो अपने शक की वजह से, अपनी जिद की वजह से और अपनी खुद पसंदी की वजह से। तो अकरब बुर्ज वालों, आपके हादसे का खतरा है पूरा महीना। गैर ज़रूरी सफ़रों से इज्तनाब करो, ज़रूरी हो तो सफ़र के लवाजमात और वज़ाइफ और सदक़ात देकर चलो। इसके अलावा अंदरून मुल्क आपके सियासी, समाजी, इक़्तिसादी सफ़रों में नाकामी है और ससुराली रिश्तेदार, आम रिश्तेदार, बहन भाई नाक में दम कर देंगे। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी पर मौत के बादल मंडरा सकते हैं, लेकिन 1 से लेकर 10 तारीख तक ये ज़िंदगी पर भी अपना खतरा है और हादसे का खतरा पूरा महीना है। इसके अलावा पूरा महीना खुफिया दुश्मन आपके सर पर रहेंगे। आप अगर बैरून मुल्क के अंदर बदरिया साजिश आपको वतन वापस कर देंगे
آپ کے اخراجات بڑھ جائیں گے، ماضی کے کیس ری اوپن ہو کر آپ کے بےعزتی کا باعث بن جائیں گے۔ تو اقرب برج والوں سب سے زیادہ خطرہ آپ کو ہے، کیونکہ 1 سے لے کر 10 تاریخ تک آپ کی زندگی موت کی نظر ہو سکتی ہے، اور یہاں گرہن بھی ہوگا، تو اور اب پھر آپ کے حادثے کا بھی خطرہ ہے، اور پھر آپ کے خفیہ دشمن بھی آپ کے خلاف جا رہے ہیں۔ تو کیا کرو؟ جمعے والے دن یا نورو پڑھو 256 بار اور سفید رنگ کی چیز صدقہ کرو۔ بدھ والے دن یا متعالو پڑھو 541 بار اور تھوڑی سی باجر یا سب رنگ کی چیز صدقہ کر دو۔ اقرب برج والو ہفتے والے دن یا غنی 1060 بار اور کالے رنگ کی چیز کالے تیل یا سورج مکھی صدقہ کر دو۔ یاد رکھنا برج اقرب والو، کوئی آپ کو جتنی اپنا پمپ چھوڑے کہ آپ یہ ترقی کریں وہ ترقی کریں، اس بات کو کبھی مت بولنا۔ آپ دیکھ لینا، جو آپ آن لائن نیٹ پر دیکھ لینا پوزیشن آپ کے خانہ نمبر 3، 12 اور 8 کی کہ کیا ہے، یہ بالکل آن لائن آپ کو بات کر رہا ہوں۔ اب جو اگلا برج ہے جس کو بہت زیادہ خطرہ ہے وہ ہے قوس برج۔ قوس برج کو حادثے کا خطرہ ہے، یعنی میں بھی قوس ہوں، اور حادثے سے اس کی موت واقع ہو سکتی ہے، زندگی پر بھی موت کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ اس لیے اس کو چاہیے اپنا قوس برج والوں کو، یعنی ہفتے والے دن یا غنی پڑھیں 1060 بار اور صدقہ دیں کالے رنگ کی چیز، اور سوموار والے دن یا لطیف پڑھیں 256 بار اور صدقہ سفید رنگ کی چیز چاول ٹوٹا چینی یا دودھ دیں۔ تو قوس برج والے بھی اس سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ اگلا جو برج ہے جس پر سب سے زیادہ خطرہ ہے اقرب، اور اگلا ہے حوت برج۔ حوت برج آپ کے حادثے کا زبردست خطرہ ہے، اور آپ ٹینشن میں رہیں گے، سسرالی رشتہ دار، بہن بھائی، ماں باپ سب آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں، اور آپ کے حادثے کا بھی خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی پر موت کے بادل منڈلا رہے ہیں، اور پورا مہینہ، اور حادثے کا بھی پورا مہینہ خطرہ ہے، اور اس کا بھی پورا مہینہ خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے 12 نمبر یعنی خفیہ دشمن آپ کے سر پر رہیں گے پورا مہینہ، اور یہاں جہاں آپ کے دشمن آپ کے پیچھے رہیں گے، بیرون ملک سے آپ کو وطن واپس کر دیں گے، یہاں گرہن بھی لگ رہا ہے 7-8 کو۔ تو ان 4 برجوں میں سب سے زیادہ خطرہ حوت برج کو ہے، اس سے بعد اقرب کو ہے، اور اس کے بعد اپنا اس کو قوس کو ہے، اور اس کے بعد اسد کو ہے۔ حوت برج والوں بیک وقت آپ کے حادثے کا بھی خطرہ ہے، زندگی پر بھی موت کے بادل پورا مہینہ منڈلاتے رہیں گے، آپ بے گناہ قید بھی ہو سکتے ہیں، آپ کی کوئی رقم لے کر بھاگ سکتا ہے، اور آپ کے خفیہ دشمن آپ کے سر پر رہیں گے، بیرون ملک امیگریشن کے مسائل الجھ جائیں گے، بیرون ملک سے آپ وطن واپس آ سکتے ہیں، ماضی کے کیسری اوپن ہو کر آپ کے سر درد بن سکتے ہیں۔ تو حوت برج والوں جمعے کا صدقہ کریں اور پھر ہفتے کا صدقہ کریں، تو اس سے ان کو نجات مل سکتی ہے۔ یہ بہت زبردست ویڈیو ہے، یہ آپ کی زندگی کی ضمانت ہے۔ اے 4 برج والوں بمائے شاہ امداد، بہت احتیاط کرنا، میں بھی غیر ضروری سفروں سے اجتناب کروں گا۔ گرہن بھی آ رہا ہے، اس کے بعد اثرات کی ویڈیو میں نے ریکارڈ کی ہوئی ہے، کس کس پر کیا اور برے اثرات ڈالے گا وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جہان، جو بے روزگار ان کو روزگار، بیمار کو اپنا شفا اور مسافر کو منزل عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ سیلاب سے تمام مسلمانوں کو بچا دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ ہر مسلمان کے رزق، مال، اولاد میں برکت فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ جن کو اولاد دی ہے بخش دے، جن کو اولاد نہیں دی ان کو اولاد دے دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ حاسد کے حسد، دشمن کی دشمنی اور بد نظر کے بد نظر سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔